वेलकम बैक नाज़रीन। बात कर रहे हैं इस सेगमेंट में पाकिस्तान समेत दुनिया भर में HIV एड्स से बचाव की आगाही का आलमी दिन मनाया जाता है और इस दिन को पहली मरतबा 1987 में मनाया गया था। इस बीमारी का आलमी दिन मनाने का मकसद इस इंतहाई महलिक मर्ज से बचाव के लिए आगाही देना है और साथ साथ एड्स से बचाव से मुतालिक जो हिफाजती तदाबीर हैं, एहतियाती तदाबीर, उनके बारे में भी अवेयरनेस फैलाना है। जबकि सेक्रेटरी जनरल यूनाइटेड नेशन एंटोनियो गुतेरेस के बारे में अगर बात की जाए तो वो भी ये कहते नजर आए अपने पैगाम में कि दुनिया ने 2030 तक एड्स का खात्मा करने का वादा किया है, लेकिन हमारी समत दुरुस्त नहीं है। अगर इस वायरस की बात की जाए, ये वायरस HIV के जरिए फैलता है जो इंसानी मुदाफ़ियती निज़ाम को तबाह कर देता है। इसके बाद ऐसी हालत में कोई भी बीमारी इंसानी जिस्म में दाखिल होती है तो फिर वो इंतहाई हद तक जाकर सूरत इख्तियार कर जाती है, जिसकी वजह से ये वर्स्ट कंडीशन में आ जाते हैं। इसी पर बात करेंगे। हमारे साथ आज ऑन कॉल मौजूद है वायरोलॉजिस्ट हैं प्रोफेसर डॉक्टर सईद खान साहब। प्रोफेसर साहब, बहुत शुक्रिया आपने प्रोग्राम के लिए वक्त दिया। सबसे पहले जानना ये चाहूँगा एड्स के हवाले से, HIV के हवाले से, पाकिस्तान के हवाले से कहा जा रहा है कि जो पाकिस्तान में मरीज़ों की तादाद है, मुतासिरा मरीज़, वो 2,10,000 हो चुकी है और ये बढ़ती चली जा रही है। दुनिया भर में ये कहा जा रहा है कि कम हो रही है लेकिन पाकिस्तान में बढ़ रही है। तो ज़रा सा चाहूँगा अपना इनिशियल कमेंट इस पर दें कि ये बढ़ क्यों रही है तादाद। जी, अस्सलाम वालेकुम बिलाल, बहुत बहुत शुक्रिया इस अहम मौजू पे प्रोग्राम में मदऊ करने का। HIV या एड्स एक वायरल इन्फेक्शन है जो ह्यूमन इम्यूनो डिफिशिएंसी वायरस के जरिए फैलता है और पाकिस्तान में इसके नंबर्स बढ़ रहे हैं क्योंकि पहले ये पाकिस्तान लो रिस्क ग्रुप कंसिडर होता था, लेकिन अब ये कंसंट्रेटेड एपिडेमिक की शक्ल इख्तियार कर चुका है। यानी जो खास मखसूस ग्रुप्स हैं उनमें ये तादाद मुसलसल बढ़ रही है और इस वक्त जो मुसद्दिका नंबर्स हैं वो तकरीबन 2 लाख से ऊपर हो चुके हैं और जो रजिस्टर्ड केसेस हैं वो 50,000 से ज़्यादा हैं और इसी तरह 32,000 लोग इस वक्त ज़ेर इलाज हैं। तो ये नंबर्स मुसलसल बढ़ इसलिए रहे हैं कि हमारे यहाँ जो रिस्क ग्रुप्स हैं, जिसको हम कहते हैं, जिनके ज़रिए ये HIV फैलता है, जिसमें इंतकाल खून है जो महफूज नहीं है, स्क्रीन ब्लड नहीं है, या इंजेक्टिंग ड्रग यूज़र्स हैं, जो नशे अफराद हैं जो इंजेक्शन के जरिए अपने नशा करते हैं और एक ही सिरिंज को बार बार लोग यूटिलाइज करते हैं, या सेक्सुअल ट्रांसमिशन है, स्पेशली जो MSM ग्रुप है, मेल हैविंग सेक्स विद मेल, उनमें ये बीमारी काफ़ी तेज़ी से फैल रही है क्योंकि वो जिनसी अमल के दौरान हिफाजती इक़दाम नहीं उठाते, जिसकी वजह से ये वायरस मुतासरा शख्स से दूसरे लोगों में मुंतकिल होता है। तो जितने भी इसके प्रोटेक्शन या हिफाजती इक़दाम हैं उसके बारे में आगाही बहुत महदूद तरीके से हमारे यहाँ माशरे में फैलाई जाती है। मतलब क्योंकि कल्चरली हमारा जो सोसाइटी है वो काफ़ी कंजर्व है और HIV के बारे में लोग बहुत एहतियात से बात करते हैं और हिफाजती इक़दाम के बारे में जब भी बात होती है तो इशारों किनायों में होता है। मतलब जो हम सेफ सेक्स का लफ्ज़ है वो बड़ा महदूद तरीके से इस्तेमाल कर पाते हैं, जिसकी वजह से जो हाई रिस्क ग्रुप है स्पेशली वो ये हिफाजती इक़दाम नहीं कर पाते और ये वायरस मुसलसल फैलता जा रहा है। तो 2 मेजर चीज़ें जो हैं वो नॉन सेफ सेक्स के जरिए, दूसरा जो इंजेक्टिंग ड्रग यूज़र और कंटामिनेटेड ब्लड के जरिए, ये काफ़ी जगहों पे सिंध में और पूरे पाकिस्तान में ये काफ़ी जगह तेज़ी से ये मर्ज फैल रहा है। अच्छा डॉक्टर साहब, पहले ये भी एक कंसेप्ट था कि जो लोग पाकिस्तान से बाहर नौकरियां करते थे वो जो है उनकी वजह से ज़्यादा ये जो है वो एड्स, HIV एड्स फैलता था, लेकिन अब क्या सिचुएशन है? और माहिरीन ये भी कहते नज़र आए कि जो नशे के आदी अफराद हैं इस मर्ज़ की शरह सबसे ज़्यादा उन्हीं में है। बिल्कुल कि जो नशे से मुतासरा अशख़ास हैं क्योंकि उसमें ये उनकी वसाइल महदूद होते हैं और एक ग्रुप में या कोहॉर्ट में वो लोग ये अमल करते हैं। नशे अफराद जो है वो एक ही नीडल और सिरिंज से मुख्तलिफ लोगों में वो इंजेक्ट करते हैं और एक ही उनके साथ मुतासर एक नीडल सिरिंज होती है, उसके जरिए अपना नशा करते हैं। तो कोई एक बंदा भी कोई उसमें मुतासर होता है क्योंकि ये नशे अफराद अक्सर पैसों के लिए जिनसी अमल से भी गुजरते हैं या सेक्स जो है वो सेल करते हैं।
ٹھیک ہے. تو اس کی وجہ سے یہ پروبیبلٹی بڑھ جاتی ہے کہ اس سائیکل میں یہ وائرس آ جاتا ہے اور پھر وہ نیڈل سرنج کے ذریعے مختلف اور لوگوں میں منتقل ہوتا رہتا ہے. تو وقتی طور پہ تو یہ پتہ نہیں چلتا کیونکہ HIV ایک لیٹنٹ انفیکشن ہے, مطلب اس میں بہت ٹائم لگتا ہے. جو وقتی علامات ہیں وہ بہت زیادہ شدت کی نہیں ہوتی, لیکن جب یہ ایڈز میں کئی سالوں کے بعد ایڈز میں کنورٹ ہوتا ہے تو یہ ایک بہت شدید بیماری کے شکل میں سامنے آتا ہے. اور اس وقت ڈاکٹر صاحب یہ بھی بتائیے گا, آپ وائرولوجسٹ ہیں, یہ ایک وائرس ہے, یہ جو ایڈز کا مرض ہے, یہ جس طرح سے پھیلتا ہے تو یہ کہا جاتا ہے کہ یہ جو امیون سسٹم ہوتا ہے اس کو ویک کر دیتا ہے, اس کے بعد پھر کوئی اور بیماری جسم میں آتی ہے تو وہ انتہائی جو ہے خطرناک صورت اختیار کرتی ہے. یہ کس طرح سے ایکٹ کرتا ہے؟ جی, جو اس کی بیماری کا جو وائرس ہے اس کو ہم کہتے ہیں HIV, ہیومن امیونو ڈیفیشنسی سنڈروم, جو ایڈز کاز کرتا ہے, ایکوائرڈ امیونو ڈیفیشنسی سنڈروم. یعنی جو ایڈز ہے یہ امیون سسٹم کو ویک کرتا ہے. جو ہمارے خون کے سفید خلیات یا وائٹ بلڈ سیلز ہیں, یہ CD4 سیل, ان کو بتدریج کم کرتا چلا جاتا ہے, اور جب یہ 200 سے کم ہو جاتے ہیں سیلز پر ml تو وہ ایڈز کی شکل اختیار کرتا ہے. یعنی خون میں جو سفید خلیے جو ہمارے جسم میں مدافعتی نظام کا ذریعہ ہوتے ہیں, ایک فوج کی طرح اندر کام کر رہے ہوتے ہیں ہیومن ڈیفینس کے لیے, وہ نمبر کم ہو جاتے ہیں, جس کی وجہ سے کوئی بھی بیماری جو عام فلو ہے یا عام بیکٹیریا ہے وہ پھر اس پہ باڈی قابو پا نہیں پا سکتا. اس میں بہت سارے کینسر جو ہیں وہ سامنے آ جاتے ہیں. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب, یہ بھی کہا جاتا ہے, ایک تحقیق, ایک ریسرچ نے یہ بھی بتایا کہ جو HIV کا شکار ہونے والے لوگ ہیں وہ چند دن کے بعد ہی 85% افراد کو انفیکشن کی علامات ظاہر ہوتی ہیں جن کا بر وقت علاج ہو سکتا ہے. وہ علامات جاننا چاہوں گا. جو انیشیل علامات ہیں وہ تو بہت زیادہ سیویئر یا شدید قسم کے نہیں ہوتے, اس میں بخار ہے, جسم میں درد ہے, اور عام طرح کے جو علامات ہیں انیشیل جو انفیکشن ہے وہ عام کوئی ایسے مخصوص علامات نہیں ہیں جو بہت سارے وائرل انفیکشن سے مختلف نہیں ہیں. لیکن ٹیسٹ کے ذریعے اس کو ہم کنفرم کر سکتے ہیں. جو HIV کے ایک اینٹی باڈی ٹیسٹ ہے یا PCR ٹیسٹ ہے, دونوں کے ذریعے ہم اس کو تشخیص کر سکتے ہیں. اور جو بعد میں جو علامات ہیں جو ایڈز کے علامات ہیں وہ پھر شدید اور ٹپیکل ہوتے ہیں, لیکن اس میں کئی سال لگتے ہیں HIV انفیکشن سے لے کے ایڈز کی بیماری تک, کہ وہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ امیون سسٹم کتنا ویک ہے یا وہ جو مریض ہے اس کی ایج اور اس کی امیونٹی کس طرح کی ہے. تو یہ کئی مہینوں سے لے کے کئی سالوں تک پہ محیط ہو سکتی ہے جو ونڈو پیریڈ یا لیٹنٹ پیریڈ ہے. تو علامات انیشیل جو انفیکشن ہے اس کے بڑے عام سے علامات ہوتے ہیں, لیکن جب یہ کئی سال بعد ایڈز کی شکل اختیار کر لیتا ہے تو اس کی علامات شدید ہو سکتے ہیں اور کئی بیماریاں سامنے آ سکتی ہیں جو تب جا کے اس کو قابو کرنا مشکل ہوتا ہے. لیکن انیشیلی اس کو تشخیص کی جائے تو بالکل آسانی سے اس کا علاج ممکن ہے. دوائیاں آج کل اویلیبل ہے اور اس کو قابو پایا جا سکتا ہے, لیکن بروقت تشخیص جو ہے ضروری ہے تاکہ اس کو مزید پھیلنے سے روکا جا سکے. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب, بہت شکریہ. پروفیسر ڈاکٹر سعید خان صاحب وائرولوجسٹ ہمارے ساتھ موجود تھے, اور اقوام متحدہ کے سربراہ کی جانب سے بھی یہ کہا گیا کہ ہم جو ایک سلوگن رکھا گیا ہے مساوات کا, کہ عدم مساوات کے خاتمے کے لیے, تو ہم عدم مساوات کا خاتمہ کرنے کے لیے فوری اقدامات کرنا چاہتے ہیں اور کرنا ہوں گے جو لوگوں کو اس بیماری کے خلاف غیر محفوظ بنا دیتی ہیں. جبکہ یہ بھی کہا کہ اگر ہم اس میں کامیاب ہو جاتے ہیں تو اقدامات کے بعد اس دہائی میں 36 لاکھ لوگ HIV سے بچائے جا سکتے ہیں, اور ایڈز سے ہونے والے جو لوگ اس میں انکلوڈ ہوتے ہیں 17 لاکھ اموات, ان کو بھی روکا جا سکتا ہے اگر بہترین طریقے سے اقدامات کیے جائیں. بہرحال پروگرام کا وقت ختم ہوا ہے. اللہ حافظ.